ख़वातीन व हज़रात को स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम से आरफ किसाना का सलाम पहुँचे। आज का व्लॉग स्वीडन की अहम खबरों पर मुश्तमिल है। तो अगर आप स्वीडन में रहते हैं या आप स्वीडन के बारे में दिलचस्पी रखते हैं तो ये व्लॉग आपके लिए जो है वो बहुत ही अहम और मालूमाती होगा। गुज़श्ता 2 हफ्ते से आप स्वीडन की अहम खबरें नहीं देख सके, उसकी वजह मेरी छुट्टियां थीं और इस हवाले से आपने एक व्लॉग देखा होगा जो आयरलैंड और बरतानिया के हमारे दौरे के हवाले से था। इस दौरान मैंने वहाँ पे कुछ शख्सियात का हम इंटरव्यूज़ किए हैं और वो मैं व्लॉग आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, उन्हें ज़रूर देखिएगा। वहाँ पे एक डॉक्टर अली शान हैं, उन्होंने बताया कि बरतानिया में जो डॉक्टर्स हिंदुस्तान पाकिस्तान से आना चाहते हैं तो उसका क्या तरीकाकार है। अगर आपने वो नहीं देखा तो उसे ज़रूर देखिएगा। फिर एक व्लॉग वहाँ पे एक बहुत बड़े स्कॉलर हैं जिन्होंने 60 से ज़्यादा किताबें लिखी हैं और उनकी उम्र 92 साल है, 92 ईयर्स। प्रोफेसर शरीफ बका साहब, उनसे बड़ा ख़ास इंटरव्यू है, अगर आपने नहीं देखा तो उसे भी देखिएगा। फिर मोहम्मद अमजद साहब से बात हुई, वो बरतानिया में किस तरह से उन्होंने कामयाबी हासिल की कारोबार के साथ, और उसका दूसरा हिस्सा आप जल्द देख सकेंगे। उन्होंने स्वीडन से मास्टर्स किया स्वीडन के हवाले से, और फिर बांग्लादेश से उन्होंने आला तालीम हासिल की, तो उस हवाले से भी वो बताएंगे, तो वो व्लॉग भी ज़रूर देखिएगा। अब चलते हैं जनाब इन खबरों की जानब। तो पहली खबर है ऑनलाइन गेम्स और बच्चों की हिफाजत। दोस्तों, एक अहम वार्निंग सामने आई है। माहिर नफ्सियात ये कह रहे हैं कि वालिदैन को अपने बच्चों के साथ ऑनलाइन गेम्स खेलनी चाहिए, यानी बच्चे जब ऑनलाइन गेम्स खेल रहे हो तो वालिदैन को साथ होना चाहिए। उसकी वजह यह है कि अगर वालिदैन साथ नहीं होंगे तो बच्चे जो हैं वो गलत लोगों से बरखलाए जा सकते हैं, खुसूसन उन जिनसी तौर पे उनका इस्तेसाल हो सकता है, और ज़्यादातर रिपोर्ट्स जो हैं वो पुलिस तक इस हवाले से पहुंची हैं। तो बच्चे जब भी ऑनलाइन गेम्स खेलें तो माहिरीन नफ्सियात का ये कहना है कि वालिदैन को अपने बच्चों के साथ होना चाहिए या उनकी निगरानी में उनको खेलनी चाहिए। अगली खबर यह है कि बेरोजगारी अलाउंस लेने वालों पर कड़ी नजर। स्वीडन का जो दफ्तर रोजगार है आर्बिस फॉर मिडलिंग, और जो लोग यहाँ पे बेरोजगार हो जाते हैं वो बेरोजगारी अलाउंस उनसे लेते हैं, वो उनको जो है वो मॉनिटर करता है। अब आर्बिस फॉर मिडलिंग ने ये किया है कि जो लोग बेरोजगारी अलाउंस लेते हैं उनसे वो रब्ता करते हैं, उनके कंप्यूटर का आईपी एड्रेस चेक करेंगे। उसकी वजह यह है कि इन गर्मियों में 4000 लोग ऐसे थे जो बेरोजगारी अलाउंस ले रहे थे और वो स्वीडन में नहीं रह रहे थे और वो यहाँ पे रजिस्टर्ड थे। तो बेरोजगारी अलाउंस जब कोई लेता है तो उसको यहीं रहना होता है, यहाँ से वो बाहर जा नहीं सकता। तो अब हुकूमत ने ये फैसला किया कि गलत अदायगियों को रोकने के लिए जो भी बेरोजगार लोग दफ्तर रोजगार से रब्ता रखेंगे उनके आईपी एड्रेस को चेक किया जाएगा। अगली अच्छी खबर है कि खाने पीने की चीज़ों पे जो वीएटी है वो कम हो रहा है, और अगले साल अप्रैल से हुकूमत का ये मंसूबा है कि जो खाने पीने की चीज़ें इन पे जो हम टैक्स अदा करते हैं वीएटी, वो 12% की बजाय 6% हो जाएगा। और ये हुकूमत ने स्वीडिश डेमोक्रेट के साथ मिलकर ये फैसला किया है। इसका मकसद ये है कि लोग जो हैं उन पे महंगाई का बोझ जो है वो कम हो। और अगर हम महंगाई के हवाले से बात करें तो अगस्त के महीने में स्वीडन में सब्जियां, फल और तेल और सिरका वगैरह ये चीज़ें सस्ती हुई हैं। सब्जियां, फल क्योंकि गर्मी में वैसे भी ज़्यादा प्रोड्यूस होती हैं, लेकिन चिकन और बच्चों का खाना जो है वो महंगा हुआ है। मजमूई तौर पे अगरचे कीमतें नहीं बढ़ी, लेकिन अगर पिछले साल के साथ मवाजना किया जाए तो 3.5% कीमतें अब भी जो है वो ज़्यादा हैं। अगली खबर स्वीडन में स्कूलों की कारकर्दगी के हवाले से है। यहाँ पे जो स्कूलों का इदारा स्कूल वर्कत, उसने एक तशवीशनाक रिपोर्ट दी है कि जो बच्चे स्वीडन में पैदा हुए हैं उनकी कारकर्दगी जो है वो काफ़ी कमज़ोर है और उनके नतायज अच्छे नहीं आ रहे, खसूसन मैथमेटिक्स रियाजी में उनके जो है वो नतायज अच्छे नहीं, और इसमें फैमिली बैकग्राउंड जो है इसका भी बच्चों की इस तालीम पे काफ़ी गहरा असर है। अगली खबर स्वीडन की सियासत के हवाले से है। सोशल डेमोक्रेट पार्टी के एक पार्लियामेंट के मेंबर जमाल अलहाज हैं। उन्होंने यहाँ जो माइग्रेशन एजेंसी है उन पर दबाव डाला कि एक असाइलम सीकर है उसके हक में फैसला किया जाए। जब ये बात मीडिया में आई तो फिर उनकी पार्टी ने उनको अपनी जमात से निकाल दिया। अब चूंकि वो पार्लियामेंट के मेंबर हैं तो अब इस वक्त वो आज़ाद मेंबर की हैसियत से पार्लियामेंट में रहेंगे अगले साल तक। अब उन्होंने अपनी नई सियासी जमात बनाने का ऐलान किया है और इसका नाम उन्होंने इनहिस पार्टी यानी यूनिटी पार्टी रखा है, और उनका नारा यह है कि स्वीडन को कम नहीं बल्कि ज्यादा इमिग्रेंट्स की जरूरत है। तो अब देखते हैं कि आइंदा आने वाले इंतखाबात में उनकी ये नई पार्टी क्या रंग दिखाती है। इससे पहले भी इमिग्रेंट्स
کے نعرے کے حوالے سے تارکین وطن کی جو سیاست ہے اس کے حوالے سے کئی جماعتیں یہاں پہ بنی تھیں، لیکن کوئی جماعت بھی پارلیمنٹ تک نہیں پہنچ سکی۔ تو اب میں ناظرین سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ یہ جو سوشل ڈیموکریٹ کے سابق ایم پی جمال الحاج ہیں، انہوں نے جو نئی یونٹی پارٹی تشکیل دے رہے ہیں، اس کا مستقبل کیا ہوگا؟ اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ اور اب ہم بات کرتے ہیں سویڈن میں گھروں کی قیمت کے حوالے سے۔ تو اگست کے مہینے میں سویڈن میں گھروں کی قیمتیں جو ہے وہ بڑھی ہیں، خاص طور پر اسٹاک ہوم اور گوتھنبرگ میں، اور یہاں پہ اپارٹمنٹس کی قیمتیں تقریباً 4% تک بڑھی ہیں، لیکن مالمو میں اور سویڈن کے شمالی حصے میں اپارٹمنٹس کی قیمتیں جو ہیں وہ کم ہوئی ہیں۔ اور اگلی خبر جو ہے وہ جابز کے حوالے سے، سویڈن میں ایک بہت بڑی کمپنی ہے اسکانیا، جو آٹو موبائلز ٹرکس وغیرہ بناتی ہے، یہاں سودرتھیلی میں ان کا آپ کو پتا ہے کہ ہیڈ آفس ہے۔ تو انہوں نے اعلان کیا کہ وہ سودرتھیلی سے 750 جو جابز ہیں وہ ختم کر رہے ہیں۔ تو اس طرح 750 لوگ جو ہیں وہ اسکانیا سے اپنے نوکریوں سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے۔ کمپنی کا یہ کہنا ہے کہ وہ مستقبل کے چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے ایسا کر رہے ہیں۔ اگلی خبر موسم کے حوالے سے ہے۔ سویڈن کا جو محکمہ موسمیات ہے، اس نے یہ کہا ہے کہ جو سویڈن کا جو مغربی حصہ ہے، اور اس میں بوروس، کارلستاد، خوفدے اور ایون یون شاپنگ، وہاں پہ جو ہے وہ کافی زیادہ بارشیں ہونے کا امکان ہے، اور جو اربن فلڈنگ جو ہے وہ بھی ہو سکتی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں سویڈن میں ٹیلی مارکیٹنگ کی۔ اکثر آپ کو ٹیلی فون آتا ہوگا کہ جی فلاں چیز خرید لیں یا مارکیٹنگ ہو رہی ہے۔ تو اب اس میں جو یہاں کا ادارہ کنزیومر ورکت، وہ چاہتا ہے کہ اس پہ پابندی لگا دی جائے کہ لوگ ٹیلی فون کر کے چیزیں فروخت نہ کر سکیں، لیکن اس پہ تنقید بھی آئی ہے کہ اگر ایسا کیا گیا تو بہت سے لوگوں کی جابز ختم ہو جائیں گے۔ تو اب درمیانی راستہ یہ کہا جا رہا ہے کہ کچھ پروڈکٹس کے بیچنے پہ پابندی ہونی چاہیے، سب پہ نہیں ہونی چاہیے۔ تو میں ناظرین سے پوچھنا چاہوں گا کہ ان کی کیا رائے ہے، کہ کیا جو ٹیلی فون کے ذریعے چیزیں فروخت کرتے ہیں ان پہ پابندی ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے؟ اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ اور سویڈن میں ستمبر سے یونیورسٹیز کھل گئی ہیں، تعلیمی سال کا آغاز ہو گیا ہے۔ ایک مرتبہ پھر ہم یہاں نئے آنے والے طلبہ کو خوش آمدید کہتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہی طلبہ کے لیے رہائش کا بہت بڑا مسئلہ ہے، خصوصاً اومیو، اپسالا اور گوتھنبرگ میں۔ وہاں پہ جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کو اکاموڈیشن کی پرابلم آ رہی ہے، اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ خزاں کے آخر میں جا کے کچھ صورتحال بہتر ہو جائے گی۔ سویڈن میں آپ کو پتا ہے کہ بہت سا جو ہم خریداری کرتے ہیں وہ ہم کارڈز کے ذریعے کرتے ہیں، بلکہ آج کل لین دین بھی جو ہے وہ سوئچ کے ذریعے ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود سویڈن میں 500 کرون کے جو نوٹ ہیں ان کی بہت زیادہ مانگ ہے۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پولیس نے کہا کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ اپنی بلیک منی کو وائٹ کرنے کے لیے یا خریداری کے لیے وہ 500 کرون کے نوٹ استعمال کرتے ہیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ بہت سے لوگ اپنے پاس کچھ جو کیش رکھنا چاہتے ہیں تو وہ 500 کرون کے نوٹ کی صورت میں رکھتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک یہاں پہ اس حوالے سے خبر ہے۔ اور اگلی اچھی خبر سپورٹس کے حوالے سے ہے کہ اس مہینے سے 18 سے 16 سال کے بچے جو ہیں وہ جو سپورٹس کھیلتے ہیں، تو ہر بچے کو سالانہ حکومت کی طرف سے 500 کرون دیے جائیں گے، تاکہ وہ جو سپورٹس کلب ہے ان کی فی یا اس حوالے سے وہ استعمال کر سکیں گے۔ اور اگر کوئی فیملی ہاؤسنگ بینیفٹ لے رہی ہے، ظاہر ان کی آمدنی کم ہے، تو ان کو پھر 2000 سویڈش کرون ملیں گے۔ تو یہ بچوں کی کھیلوں اور کلچرل ایکٹیویٹیز جو ہے اس کے لیے حکومت کی جانب سے ایک امداد ہے۔ اور آخری خبر کھیلوں کے حوالے سے ہے۔ سویڈن کا ایک نوجوان فٹ بال کھلاڑی ہے الیگزینڈر اساک، اس کو جناب لیورپول نے سب سے زیادہ بولی دی ہے، اور 1.65 جو ہے وہ بلین کرونور سے، یعنی 1.65 ارب کرونے دے کے جو ہے وہ اس کو لیا۔ یہ پریمیئر لیگ کی سب سے بڑی ڈیل ہے۔ اور پچھلے سیزن میں الیگزینڈر اساک نے 34 میچ میں 23 گول کیے تھے۔ میرا بھی یہ فیورٹ کھلاڑی ہے، اور وہ بنیادی طور پہ کو جو سویڈن کا کلب ہے اس کے ساتھ کھیلتے ہیں، تو کلب کو بھی جو ہے وہ 33 ملین ملیں گے۔ تو یہ سویڈش کھلاڑی جو ہے ابھی نوجوان ہے، اور مستقبل میں یہ ڈیفینیٹلی جو ہے وہ مزید نام روشن کر سکتا ہے، سویڈن کا بھی اپنا بھی۔ تو آپ بھی بتائیے کہ آپ اس نوجوان کھلاڑی کی گیم کے حوالے سے اپنی رائے ضرور لکھیے، اور آخر میں آپ یہ بتائیے کہ اس پورے ولاگ میں سویڈن کی جو خبریں ہیں ان میں سے کون سی خبریں آپ کو زیادہ اچھی لگی ہیں، تاکہ اس سے مجھے مستقبل میں خبروں کی سلیکشن کے لیے جو ہے وہ مزید آسانی ہو۔ اپنا خیال رکھیے گا، اور آپ سے ملاقات ہوتی ہے کسی اگلے ولاگ۔